अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बागी टीवी के प्रोग्राम मौत का धंधा के साथ आपका अपना मुस्लिम भट्टी हाजिर खिदमत। नाज़रीन, इस चैनल पर हम आपको वो इंफॉर्मेशन दिखाते हैं, वो बातें बताते हैं जो हम मुख्तलिफ चैनल पर नहीं कर सकते। वहाँ हमारी बहुत सी मजबूरी है, जिस वजह से हम वो ब्रांड्स के नाम नहीं ले सकते हैं, और ब्रांड्स हमारे साथ जो धोखा कर रहे होते हैं, जो हमें गुमराह कर रहे होते हैं, हम वो बात वहाँ पर नहीं कर पाते हैं। हमारी भी बहुत सी मजबूरियाँ हैं, उन चैनल्स की भी बहुत सी मजबूरियाँ हैं। इस वजह से इस चैनल पर हम आपको कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन देंगे जो आपको फायदा देगी और आपकी सेहत बेहतर होगी, आप लुटने से बचेंगे। आज की एपिसोड में हम आपको एक ऐसी चीज दिखाते हैं जिससे आप यकीनी तौर पर चौंक उठेंगे। ये देखिए, ये मेरे सामने एक ये ब्रांड है और एक ये ब्रांड है। अब इसको देखने वाले बहुत से लोग, ज्यादातर लोग यही समझेंगे कि ये आइसक्रीम है। बहुत सी माएं यही समझेंगी कि ये आइसक्रीम है और हम अपने बच्चों को आइसक्रीम खिला रहे हैं। कोई बात नहीं, अगर वो दूध नहीं पीता है उनका बच्चा, तो हम उसको आइसक्रीम खिलाते हैं, यहां से उनकी कैल्शियम की कमी पूरी हो जाएगी। जो दूध की जो जरूरी ग़िज़ाइयत है वो इस आइसक्रीम की सूरत में उनको मिल जाएगी। और हम हर खुशी के मौके पर, किसी गेट टुगेदर पर, किसी के घर मेहमान जाते हुए या मेजबानी करते हुए, हम अपने प्यारों को बड़े फख्र के साथ, बड़ी खुशी के साथ ये चीजें शेयर करते हैं। लेकिन शायद बहुत ही थोड़े से लोग हों जिनको ये पता हो कि ये आइसक्रीम नहीं है। ये दोनों ब्रांड जो मेरे हाथ में है, ये आइसक्रीम नहीं है। मैं बार बार कह रहा हूं कि ये आइसक्रीम नहीं है। इस पूरे डब्बे के ऊपर कहीं नहीं लिखा हुआ। और अब आप इनका देखिए टीवी कमर्शियल्स, इन दोनों ब्रांड्स के टीवी कमर्शियल्स को अब आप जरा गौर से देखिए और फिर बताइए मुझे कि ये दोनों ब्रांड्स इतने बड़े ब्रांड्स हैं जो बहुत दावा करते हैं कि हम आम आवाम की, कंज्यूमर्स की सेहत का ख्याल रख रहे हैं और उनके लिए बहुत ही अच्छी चीज, बहुत ही खास चीज लेकर आए हैं। लेकिन ये किस तरह आपको बेवकूफ बना रहे हैं, ये एड देखिए। हे, उमूर की कोल हो जाए, मेरी कैरेमल क्रंच, मेरी स्ट्रॉबेरी चीज केक, चॉकलेट क्रिस्पीज। और आप? नहीं, मैं नहीं खाऊंगा। मैं तो मजाक कर रहा था। उमोर की कॉर्न्स खाने का चांस निकलने ना दो, खुशी को पिघलने ना दो। उमोर, खुशी की बात। अरे क्या टूटा? बोल टूट गया। कोई बात नहीं, वॉल्स क्रीमी डिलाइट्स के साथ फ्री बोल सेट जो मिल रहा है ना। वॉल्स क्रीमी डिलाइट्स का कोई भी फैमिली पैक लें, फ्लैप पर दिए गए कोड को 8398 पर एसएमएस करें। 3 पैक्स के कोड्स को एसएमएस करने पर हासिल करें यकीनी बोल सेट वॉल्स क्रीमी डिलाइट्स। बढ़ाएं रिश्तों की मिठास। आपने ऐड देखे और इन दोनों एड्स में आपको कहीं पर नजर नहीं आया होगा कि इन ब्रांड्स ने अपने आप को आइसक्रीम कहा हो। ये आइसक्रीम क्यों नहीं कहते? क्योंकि आइसक्रीम बनती है खालिस दूध से, क्रीम से, मक्खन से। अगर उसमें ये चीजें डालेंगे तो वो आइसक्रीम होगी, और अगर उसमें ये चीजें ना डालें तो उसको आइसक्रीम नहीं कह सकते। मेरे वो नाजरीन जिन्हें याद हो कि आज से को 15-20 साल पीछे चले जाएं तो यम्मी आइसक्रीम का और वॉल्स का एक केस अदालत में चला था, जो कि यम्मी आइसक्रीम वो केस जीत गई थी। किस वजह से? कि यम्मी आइसक्रीम वाले ये दावा करते थे कि आइसक्रीम वो है,
ہمارے پیور فوڈ رولز کے مطابق, ہمارے قانون کے مطابق آئس کریم اس کو کہتے ہیں جس میں دودھ ڈالا گیا ہو, جس میں مکھن استعمال کیا گیا ہو, جس میں کریم استعمال کی گئی ہو, اس کو آئس کریم کہیں گے. اور اگر وہ ویجیٹیبل فیٹ سے تیار کی جائے, ویجیٹیبل فیٹ کیا چیز ہے؟ ویجیٹیبل فیٹ وہ چیز ہے کہ جس سے آپ بناسپتی گھی تیار کرتے ہیں. جو ہمیں بناسپتی گھی ملتا ہے وہ ویجیٹیبل فیٹ سے تیار کیا جاتا ہے. تو اگر اس میں ویجیٹیبل فیٹ استعمال کی گئی ہو, اگر اس میں وے پاؤڈر استعمال کیا گیا ہو, یا اس میں سکم ملک پاؤڈر استعمال کیا گیا ہو, تو اس طرح کی چیزوں سے اگر کوئی چیز تیار کی جائے گی تو اس کو آئس کریم نہیں کہہ سکتے ہیں. تو اس وجہ سے ان لوگوں نے اپنا نام فروزن ڈیزرٹ رکھ لیا, یا کسی نے کریمی ڈیلائٹس رکھ لیا, یا کچھ اور نام دے دیا, لیکن آئس کریم نہیں کہا. یہ لوگ تو اس بات پر چلے گئے, لیکن انہوں نے ایڈ اتنے اچھے بنائے, انہوں نے لوگوں کو بیوقوف اتنی آسانی سے اور اتنے اچھے طریقے سے بنایا کہ لوگ اس کو آئس کریم ہی سمجھتے رہے, اور وہ مائیں اپنے معصوم بچوں کا مستقبل اپنے ہاتھوں سے پیسے دے کر تباہ کرتی رہیں. ان کو آئس کریم کے نام پر یہ ویجیٹیبل فیٹ یعنی بناسپتی گھی, ویجیٹیبل پاؤڈر, وے پاؤڈر, اس سے بنی ہوئی چیزیں کھلا کھلا کر. میں یہ بات ایسے نہیں کہہ رہا. اگر آپ کے گھر میں اس طرح کا کوئی بھی برانڈ موجود ہے, یہ برانڈ موجود ہے, تو آپ اس ڈبے کو اٹھائیں, اس کے اوپر یہ آپ کے سامنے پورا اس کا فرنٹ ہے, اس پر کہیں مجھے پڑھا دیں کہ انہوں نے اپنے آپ کو آئس کریم کہا ہو. یہ اس کے اوپر کہیں آئس کریم نہیں لکھ رہے ہیں. اب ہم آتے ہیں ان کی دوسری سائڈ پر, دوسری سائڈ پر بھی سیم وہی چیز ہے. پھر ہم آتے ہیں اس کی اس سائڈ پر جدھر انگریڈینٹس لکھے ہوئے ہیں. انگریڈینٹس کی طرف اگر ہم آئیں تو آپ دیکھیں کہ یہاں پر جو ان کے انگریڈینٹس ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں شوگر ہے, اس میں ویجیٹیبل فیٹ ہے. ویجیٹیبل فیٹ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وہ چکناہٹ, وہ فیٹس ہیں جو بناسپتی گھی بنانے میں استعمال کی جاتی ہیں. یعنی اس پہ وہ خود کلیم کر رہے ہیں کہ اس میں ویجیٹیبل فیٹ ہے. وے پاؤڈر ہے. وے پاؤڈر کیا چیز ہے کہ جب دودھ میں سے کریم نکال لی جاتی ہے تو باقی جو کچی لسی بچتی ہے اس کو اگر خشک کر لیا جائے, اس کو سکھا لیا جائے, تو اس سے جو پاؤڈر تیار ہوگا اس کو وے پاؤڈر کہیں گے. تو اس میں وہ وے پاؤڈر بھی ہے, پھر گلوکوز سیرپ ہے, پھر سکمڈ ملک ہے. سکمڈ ملک اگین وہی چیز کہ جس میں سے ساری کریم نکال لی جائے, تو اس میں جو دودھ کی جو اصل جو اس میں ڈیری فیٹ ہے, جو اس میں غذائیت ہے, جو اس میں جو افادیت ہے, وہ تو ختم ہو گئی. جس نے ڈائٹنگ کرنی ہے, جس نے وہ کچی لسی پینی ہے وہ پیے. لیکن ان معصوم بچوں کو جنہوں نے کل کو پاکستان کی تعمیر میں, ترقی میں اپنا کردار ادا کرنا ہے, ان کو پوری غذائیت ملنی چاہیے. کیونکہ 12 سال کی عمر تک جو انہوں نے گرو کرنا ہے وہ کر جانا ہے. اس میں مختلف بریکٹس ہیں. 5 سال کی ایج تک 90% تک ان کی دماغ کی نشو و نما ہو جاتی ہے. ان کے جو کیلشیم کی ضرورت ہوتی ہے وہ اس وقت تک ان کو جو اثر دیتی ہے وہ بعد میں کم ہو جاتا ہے. باقی 10% 12 سال کی عمر تک چلتا ہے. 12 سال کے بعد وہ اثر نہیں رہ جاتا. اس لیے یہ والی ایج انتہائی ضروری ہے. اس ایج میں سب سے زیادہ ہمیں محتاط ہونا چاہیے, ان ماؤں کو سب سے زیادہ محتاط ہونا چاہیے کہ اپنے بچوں کو خالص دودھ دیں, مکھن دیں, خالص چیزیں دیں. ان کو ویجیٹیبل فیٹ وہ بالکل نہ دیں. یہ تو اس سے بہتر ہے کہ آپ جو آپ کے گھر میں اگر بناسپتی گھی ہے تو اس کے چمچ لے کے 2-4 چمچ اس کو کھلا دیں. اس کا وہ فائدہ نہیں ہے جو خالص دودھ یا مکھن کا ہوگا. پھر آگے آ جائیں تو انہوں نے یہاں پر بہت چھوٹا سا کر کے فروزن ڈیزرٹ لکھا ہوا ہے. آئس کریم کہیں نہیں ہے, اس سارے پر کہیں آئس کریم نہیں ہے. اس کی اس سائڈ پر آ جائیں تو یہاں پر بھی کریمی ڈیلائٹ ضرور لکھا ہوا ہے, آئس کریم کہیں نہیں لکھا ہوا. اب ہم آتے ہیں ایک دوسرے برانڈ کی طرف. یہ انہوں نے ایک نیا فلیور لانچ کیا ہے,
यकीनी तौर पर मजेदार भी बहुत होगा, लोग बहुत शौक से खाएंगे भी, लेकिन बात फिर अफादियत की आती है। अफादियत कोई नहीं है। मैं ये नहीं कहता कि इसका कोई बहुत ज्यादा नुकसान होगा, नुकसान तो शायद ना हो, लेकिन फायदा नहीं है। नुकसान उन मासूम बच्चों को है जिन्होंने दूध समझ के इसको कंज्यूम करना है, उन माओं को है जिनकी आगे नस्लें तबाह हो जाएंगी, उजड़ जाएंगी। नुकसान उनको है जिनको धोखा दिया जा रहा है। ये डिसेप्टिव एडवर्टीजमेंट है, गुमराह कुन इश्तिहारबाजी है। यहां पर पंजाब फूड अथॉरिटी को भी इसका नोटिस लेना चाहिए, कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी इसका नोटिस लेना चाहिए कि कतन ऐसी चीज की इजाजत ना दें जिससे लोग ये समझें, इससे तासुर लें कि हम ये दूध और क्रीम वगैरह खा रहे हैं, इसकी तरफ ना जाएं, इसकी बजाय खालिस दूध की तरफ आएं। इस पे भी आप देख लें कि पूरे फ्रंट पर उन्होंने अपना नाम दिया, अंजीर दिया, कुछ नहीं लिखा। उसके बाद आप आ जाएं इनके इंग्रेडिएंट्स की तरफ। इसके इंग्रेडिएंट्स में भी इसी तरह शुगर है, वेजिटेबल फैट है, स्किम्ड मिल्क पाउडर है, ग्लूकोज सिरप है, वे पाउडर है। ये वही इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपको मैं पहले बता चुका हूं। वे पाउडर कोई फायदा नहीं है इस चीज का, स्किम्ड मिल्क का भी कोई फायदा नहीं है, और वेजिटेबल फैट वो चीज है जिससे वनस्पति घी तैयार होगा। अब इधर भी देख लीजिए, इधर भी देख लीजिए, कहीं पर कुछ नहीं लिखा हुआ, ना ही इनके टीवी कमर्शियल में, ना ही इनकी प्रोडक्ट्स पे। तो अब फैसला आपका है कि आपने अपने बच्चे को खालिस दूध से बनी कोई चीज खिलानी है, उसको कैल्शियम और वो जो चीजें उसकी हड्डियों में और उसकी ग्रोथ के लिए जरूरी हैं वो देनी है, या इस तरह वेजिटेबल फैट से बनी हुई चीज खिलानी है। फैसला आपका है। हमारा काम आपको आगाह करते रहना है, आपको इन्फॉर्म करना है, क्योंकि जो इन्फॉर्म्ड कंज्यूमर है वो दूसरे कंज्यूमर की निस्बत कहीं ज्यादा बेहतर है, कहीं ज्यादा उसको फायदा है कि वो अपनी और अपने बच्चों की, अपने प्यारों की सेहत को महफूज बना सकता है। इसके साथ ही बागी टीवी से प्रोग्राम मौत का धंधा के मेजबान मोहसिन भट्टी को इजाजत दीजिए। अगली एपिसोड में हम आपको ऐसी ही मुफीद इंफॉर्मेशन पहुंचाते रहेंगे। अल्लाह।